बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका व अहले बैत सय्यदी या खातमुन नबीयीन। उर्दू कलाम टीवी से खुश आमदीद। आज मैं आपके सामने सूरत फातिहा का दूसरा अमल, दूसरी आयत का अर्ज़ कर रहा हूँ, जो पहले मैंने कल भेजी थी। इसकी 7 आयतें हैं और 7 कुंजी हैं इसके अंदर। इसकी बहुत बड़े फ़ज़ैल हैं, बहुत बड़ी बरकत है। ये उम्मुल शिफा भी है, उम्मुल कुरान भी है। और सूरत फातिहा के अंदर हर बीमारी की शफा भी अल्लाह ने रखी है और हर ख्वाहिश भी पूरी होती है, हर तमन्ना भी पूरी होती है। ये जो मैं आज इसकी दूसरी आयत पाक का ज़िक्र कर रहा हूँ, इसके पढ़ने से रूहानियत खुलती है, रिज़्क़ बेपनाह मिलता है, दुश्मन ज़ेर होता है और हर तमन्ना दिल की पूरी होती है। अल्लाह तबारक व तआला का क़ुर्ब हासिल मिलता है। और इसके पढ़ने के बाद आपने हाथ उठाकर दुआ जो करेंगे फ़ौरन अल्लाह की दरबार में कबूल होगी। ये इसके अंदर 2 नाम है, अल्लाह इस रहमान और रहीम। दुनिया के अंदर भी फ़ायदा मिलता है इसका और मैदान महशर के अंदर भी इसका आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके बढ़ने के बहुत बड़े तरीके हैं। मैं सिर्फ आम तरीका और मुख्तसर आपको बता रहा हूँ। कल मैंने जो सूरत अल-हम्द शरीफ का बताया था वो 1 दिन का अमल था। आज जो अमल है ये सूरत फातिहा की दूसरी आयत पाक का इंशाअल्लाह मैं हर रोज़ अगली आयत का वीडियो बना के आपके सामने मैं अर्ज़ करता रहूँगा। इसके पढ़ने से दिल की रूहानियत, दिल की खिड़की, दिल का दरवाज़ा खुल जाता है और दिल की मैल धो जाती है। दिल इस तरह शफाफ हो जाता है जैसे शीशा नज़र आता है। और इसके पढ़ने से तमाम हाजतें, तमाम मुश्किलें ख़त्म हो जाती हैं। जो बंदा 2 रकात नमाज नफिल हाजत पढ़ के इस आयत पाक का विर्द रखे, रिज़्क़ की बंदिश है, बीमारी नहीं जा रही या कहीं जॉब नहीं मिल रही या किसी की शादी नहीं हो रही, किसी का रिश्ता नहीं हो रहा या मकसद कोई नहीं हरा या पेपर दे रहा है, पेपर अच्छी तरह हल नहीं हो रहे, इसके पढ़ने से तमाम मकासद आपके पूरे हो जाएंगे और अल्लाह का क़ुर्ब भी हासिल होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंशाअल्लाह क़ुर्ब भी हासिल होगा और ख्वाब के अंदर बुज़ुर्गान दीन से मुलाकात भी होगी। आपने टाइम की पाबंदी करनी है, जगह की पाबंदी हो, टाइम की पाबंदी हो, इसमें परहेज़ कोई नहीं है, मगर बदबू चीज़ों से ख्याल रखना है आपने। बाकी जो चाहें खाएं, बाकी दिन रात दुरूद पाक का विर्द रखें, इस्तग़फ़ार की कसरत करें। यह है अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम। सूरत फातिहा के दूसरी आयत का अमल अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके बाद है अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम। इसको आपने 2 दिन पढ़ना है 618 मरतबा। सिर्फ आपने 2 दिन पढ़ना है 618 मरतबा। उसके बाद इंशाअल्लाह कल आपकी दूसरी वीडियो मालिक यौमिद्दीन की पे आ जाएगी। 618 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक पढ़ना है। कोई भी दुरूद पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, दुरूद खिजरी पढ़ लें, दुरूद गौसिया पढ़ लें, दुरूद ताज पढ़ लें, दुरूद तंजीना पढ़ लें, जो चाहे आपका दिल दुरूद पाक पढ़ लें। पढ़ने के बाद मुसल्ले पे बैठ जाए। 2 दिन आपने 618 मरतबा अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम। सब्ज़ गुंबद का तस्वर हो या बैतुल्लाह शरीफ का तस्वर हो, अगर तवस्सुल नबा को तो सामने या अल्लाह लिख कर सामने रख दें, फिर उसके अंदर अब देखें
آپ کو کیا نظارے اور کیا کچھ ملتا ہے۔ اس کے اندر بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو رزق اتنا ملے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے، کیونکہ آج ہر بندہ مرد عورت چھوٹا بڑا رزق کی وجہ سے پریشان ہے۔ اس کو آپ نے صرف 2 دن پڑھیں، الرحمن الرحیم 618 مرتبہ، کوئی مشکل نہیں ہے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے تو رزق کے دروازے کھل جائیں گے، بے پناہ رزق ملے گا، آپ حیران رہ جائیں گے کہ اتنا رزق اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہاں سے دے رہا ہے۔ اس آیت پاک کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی جو اس کا ورد رکھتا ہے اس کے لیے دروازے کھول دیتا ہے، اس کی پریشانی ختم ہو جاتی ہیں، اس کے تمام مشکل حل جاتی ہیں۔ اگر وہ بیماری کی مبتلا ہے، کینسر ہے، بواسیر ہے، پینڈس ہے، جوڑی معدے کی تکلیف ہے، جوڑوں کا درد ہے، تو 618 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے بوتل میں رکھ دیں اور گھر میں آپ بھی پئیں، بچوں کو پلائیں، انشاءاللہ بخار نہیں جاتا، پرانے سے پرانا بخار کیوں نہ ہو، تو انشاءاللہ تعالی اس کے 3 دن تک پانی پلائیں، اور جو بھی پانی پیے اس میں وہ 1 گھونٹ پانی ڈال کر اس میں پلا دیں، انشاءاللہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو اس کے آپ عجائب منظر دیکھیں گے، اس کو آپ جب دیکھیں گے پڑھیں گے تو پھر آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ ہمیں تو بڑے بڑے وظیفے کیے ہیں، تو راز کیسے کھلنا شروع ہو گئے۔ دنیا کے پورا راز آپ کے سامنے شیشے کی طرح کھل جائے گا، صرف اپنے دو توجہ کے ساتھ، یکسو کے ساتھ اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کر انشاءاللہ اس کو پڑھیں، پھر آپ دیکھیں۔ اس کی آیت پاک کی میری طرف سے سب بہن بھائیوں کو اجازت ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنا قرب نصیب فرمائے، اور قبر میدان محشر کی تیاری کرنے توفیق عطا فرمائے، اور ہر مسلمان کو رزق حلال عطا فرمائے۔ میری طرف سے سب کو اجازت ہے۔ آخر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، ہاں اگر کسی سے محبت ہے تو چینی کے اوپر دم کر کے اس کو پلا دیں، تو انشاءاللہ پیچھے آپ کے بھاگتا رہے گا۔ اگر پلا بھی نہیں سکتے تصور کر کے پڑھ سکتے ہیں، یہی چینی دم کر کے چونٹیوں کے سامنے آپ چونٹیوں کو کھلا دیں، مکوڑوں کو کھلا دیں، پھر بھی اب محبت کامل ہو جائے گی۔ یہ سب کو میری طرف سے اجازت ہے۔ آخر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند ہے اس کو صدقہ جرا سمجھ کر اگر شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیا کریں، اور آخر میں یہ کہتا ہوں کہ لائک لازمی کر دیا کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ جائے، تاکہ آگے کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے، جو اور دیکھے گا آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی ثواب ملے گا، آپ کی آخرت اچھی ہو جائے گی، میری بھی اچھی ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔